जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। आज लोकसभा में राहुल गांधी ने तकरीर की, बड़ी धुआंधार तकरीर थी और ख़ास जो पॉइंट थे वो बड़े चौंका देने वाले हैं। और उन्होंने तनकीद की नरेंद्र मोदी की पॉलिसियों पर और कहा कि आज भारत पूरी दुनिया में तनहा और ख़ास तौर पर अपना हमसाया मुल्कों से भी बिल्कुल कट ऑफ है और आज हालत ये है कि उसको अपने रिपब्लिक डे के ऊपर कोई मेहमान भी नहीं मिल सका। और ये सब और भी बड़ी बातें कही हैं उसने, राहुल गांधी साहब ने। लेकिन इस तरीके से हमें शोर मचाया जाता था कि जी पाकिस्तान को हमने दुनिया में तनहा कर दिया। आज पाकिस्तान को जो है ये नरेंद्र मोदी साहब की तकारीर थी और आज अपने उनके मुल्क के अंदर जो है वो अपोजिशन क्या जो बात कर रही है। और ये बिल्कुल एक अपोजिशन वो है कि जो अपना इंडिया के ऊपर कम से कम 25-30 साल हुक्मरान रही है। बिल्कुल इसकी आवाज़ इतनी शानदार तरीके से नेहरू के साथ मिलती थी, जवाहरलाल नेहरू के साथ, कि बिल्कुल ऐसे लग रहा था आंखें बंद कर लो तो बिल्कुल नेहरू की जो तकरीरें पुरानी नजर आती है ना, और उर्दू और अंग्रेजी दोनों को मिक्स करके उसी तरह वो बातें करता था। अच्छा, असल में 2-3 चीज़ें उसने बड़ी ज़बरदस्त उसमें की। उसने एक तो ये कहा है कि नरेंद्र मोदी जो है इसके कॉर्पोरेट एजेंडे के ऊपर आया था यहाँ पर, और इसने कॉर्पोरेट एजेंडे के साथ उन 100 घरानों को अमीर किया है। 10 घरानों का नाम लिया, 10 घराने तो बाद में पूरा धन जो है वो उसने कहा कि 100 लोग ऐसे हैं कि जिनके पास 55 करोड़ लोगों से भी ज्यादा पैसा है, और ये 100 लोग 10 घराने के लोग हैं। इन 10 घरानों के अंदर ही वो घूमते हैं, और 10 घराने जो हैं, और ये नरेंद्र मोदी के आने के बाद हुआ है पाकिस्तान। फिर उसने तमिलनाडु का जिक्र किया है, फिर उसने उसके बाद मिजोरम का जिक्र किया है, फिर उसने आसाम का जिक्र किया है, फिर उसने अरुणाचल प्रदेश का जिक्र किया। ये उसने इंटरनल सूरत हाल का जिक्र। लेकिन वो कहता यह है कि इंडिया की फॉरेन पॉलिसी हमेशा से अपने पड़ोसियों के मामले में कामयाब थी। हम कहता था, हम ईरान से हमारे लोग जो थे, हमारी उस पर ईरानी सदर आ जाता था, हमारे गेस्ट उस पर रिपब्लिक डे के पर हमारे तो अफगानिस्तान का सदर आ जाता था, हसीना वाजिद आ जाती थी, श्रीलंका का बंदा आ जाता था, पाकिस्तान के लोग बड़ी ख्वाहिश कर जाते थे, भारत लोग थे। लेकिन उसके बावजूद भी वो कहता यह है कि आज हम, यानी आप खुद सोचें कि आज से तकरीबन 3 साल पहले वो सैटेलाइट स्टेट नेपाल की, कि जिसके कॉन्स्टिट्यूशन तक इंडिया में ड्राफ्ट हुआ करते थे, वहां पे लोगों ने खड़े होकर कहा कि निकल जाओ यहां से, यू स्टैंड अप। अच्छा, बांग्लादेश जिसको बनाने में उन्होंने एक किरदार अदा किया, जिनके बारे में नरेंद्र मोदी जहां जाके खड़े होकर कहा कि अगर हम तुम्हारी मदद न करते तो तुम पाकिस्तान के साथ ही रहते, उन्हीं के गुलाम होते। और ये वो बकायदा उसने ढाका के अंदर जाके बकायदा ऑन स्क्रीन ये बात की। उसमें उन्होंने बांग्लादेश ने क्वाड के अंदर शामिल होने से इनकार कर दिया। उसने कहा हम तुम्हारी जंग नहीं लड़ने को तैयार, तुम अपनी जंग जो है चीन के साथ खुद लड़ो। फिर उसने ये कहा है कि हम वी आर सराउंडेड इन श्रीलंका। अब श्रीलंका में आप देखें कि उन्होंने जो हमन तोता जो दी है उसको चाइना को दी है, वो कहते हैं कि उसने बैलेंस ही शिफ्ट खत्म कर दिया। इसके साथ नीचे जो है ना, इंडिया जो श्रीलंका खत्म होता है, एक जगह है डिगो गार्सिया, छोटा सा आइलैंड। ये जज़ीरा ना, काला पानी का जो जजीरा था, तकरीबन इसके 7 जजीरे हैं वहाँ। ये अमेरिका का बड़ा पुराना, बरतानिया जाते जाते अमेरिका को दे गया था कि तू भाईजान यहाँ बैठ, ठीक है, अब तेरी बादशाही है, हम तो जा रहे हैं, हम तो अपने देश सदारे वाली बात है। तो डेगो गार्सिया के मुकाबले में श्रीलंका के आने का मतलब ये है कि आप वो जो पट्टी है ना 100 मील की समुद्र की, आपकी पट्टी की बादशाही खत्म हो गई। दूसरा वो कहता है भाई नेपाल के बारे में देखें, बर्मा। अब देखिए बर्मा के साथ भी उनका तल्कात इस तरह करेंगे। चाइना ने वहां इन्होंने अपनी गवर्नमेंट लाने की कोशिश की, आंग सान सू की की गवर्नमेंट लाने की कोशिश की, उन्होंने जीत गए। जो लोग ये कहते हैं ना कि चाइना जो है वो इंटरफीन नहीं करेगा, जब उसका इंटरेस्ट होगा तो वो नहीं देखता जमहूरियत क्या चीज़ है। उन्होंने फौजियों को उठाया ऐसी की तैसी। अब बोलता है कोई आंग सान सू के महात्मे से, इसलिए कि अमेरिकन ये कहते हैं कि अगर चाइना से हम माल ना खरीदें तो हमारी मार्केटें वीरान हो जाएं। जो शर्ट $1 की मिल रही है वो यूरोप से $10 की कौन खरीद के लाएगा। उसके बाद वो कहता है कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान और चाइना, ये 3 मुल्क, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चाइना, तो अब एक ऐसी एक लड़ी बनती जा रही है। और कल इमरान खान साहब जा रहे हैं, वो एक ऐसा थ्रेटेंड सूरत हाल बनी हुई है। और दूसरी बात यह है कि इंटरनल सिक्योरिटी। फिर उसने कहा कि मुझे राजस्थान के लोग बताते हैं कि सूरत हाल क्या बन रही है, मुझे पंजाब के लोग बताते हैं सूरत हाल बन। उसमें एक और बड़ी बारीक लाइन उसने खींची है, जो कि उसने बड़ा सा कहा तो उस तरह कैसे है, लेकिन बात क्या गया कि अगर आपकी वॉर होती है पाकिस्तान के साथ ही होगी, किसी और के साथ तो होगी बिल्कुल नहीं, सही। तो आपका पूरा बॉर्डर जो है कारगिल से लेके नीचे राजस्थान तक
وہ تو سیف نہیں ہے، اچھا، اور یہ سب انٹرنلی سیف نہیں۔ کل وزیر اعظم صاحب جا رہے ہیں چین، اور کل بھی اور آج بھی ٹویٹر پہ ٹاپ ٹرینڈز تھے کہ جو پاکستانی نوجوان چائنا میں پڑھ رہے تھے اسکالرشپس پہ تعلیم حاصل کر رہے تھے، ان کا مسئلہ اٹکا ہوا ہے، اور بڑی انہوں نے مظاہرے بھی کیے، کمپین بھی چلائی۔ وزیر اعظم صاحب سے انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ وہ جا کے ہماری آواز بنے، اور ہمارے کیریئرز تباہ ہو رہے ہیں، ہماری ایجوکیشن بیچ میں رہ گئی ہے۔ کل ہم اس پہ کوشش کریں گے کہ تفصیلی شو بھی بڑا کریں، تفصیل طلب معاملہ ہے، تفصیل بھی کریں چینی کہ حکومت کا کوشش کریں گے چائنا کی ایمبیسی کا موقع بھی لے لیا جائے۔ بات کریں۔ اگلا جو موضوع ہے وہ جی اسرائیل کے حوالے سے، جو ایمنسٹی انٹرنیشنل نے جو آج رپورٹ کی ہے اور اس سے نشانہ بنایا اس کو، اسرائیل کو، تو اسرائیل کا تو بارے میں پوری دنیا بولتی ہے، لیکن اب ایمنسٹی جو ہے اسرائیل کے اوپر 1996 میں ایمنسٹی انٹرنیشنل کے میں آفس میں گیا تھا، وہاں پر واشنگٹن ڈی سی میں۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کے آفس کا جو ہیڈ تھا وہ اٹ واز اے سری لنکن ہندو، اور ابھی وہیں پر ہے، وہ بڑی عرصے سے وہ چلا آ رہا ہے۔ تو اس کے اندر میں رپورٹیں پڑھ رہا تھا، کون سی رپورٹیں، تو جو اپنا اس کی رپورٹ تھی اپنا فلسطین کے حوالے سے، فلسطین کا، وہ 15-20 صفحے کی تھی۔ جو چائنا کی رپورٹ تھی وہ 150 صفحے کی تھی۔ اچھا، ٹھیک، اور ساتھ جو تھی اپنا کشمیر کی رپورٹ وہ بھی 12-13 صفحے کی تھی۔ اچھا، تو مجھے اس نے کہا کہ کل ہم ایک واک کر رہے ہیں اپنا چین کے اندر، جو 96 میں بات کر رہا ہوں، چین کے اندر جو ہیومن رائٹس وائلیشن ہو رہی ہے اس کے خلاف، تو آپ جو کہ پڑھے لکھے ہیں ٹور پہ، آپ واک میں آئیں گے؟ تو میں نے اسے کہا تھا آئی ڈونٹ وانٹ ٹو پارٹیسپیٹ واک اسپانسرڈ بائی تائیوان، میں تائیوان کے پیسے سے چلنے والی، وہ ہنس پڑا، ظاہر تو اس کو اندازہ ہو گیا کہ میں صحیح کہا۔ اب یہ دن بھی آنے تھے کہ وہ ایمنسٹی انٹرنیشنل جو ہے، جو کہ جس کا دفتر بنی البات کے بالکل سامنے ہے، جو اسرائیل کی سب سے بڑی اور انٹرنیشنل جیوری بھی ہے اور ان کو فنڈ بھی کرتے ہیں سب کچھ، وہ اسرائیل کے خلاف بولے کی۔ بعض دفعہ سننے کو یہ ملتی ہے چیزیں، لیکن بعض دفعہ یہ مطلب ہوتا یہ ہے کہ یہ ایک بھڑاس نکلتی ہے، اور وہ جیسے کہتے ہیں کہ نام چامسکی جو ہے یا سیمور ہرش جو ہے، یہ اسرائیل کے اپنے بندے ہیں، یہ ایک بڑوس نکال کے ہم تالیاں لگاتے، دیکھو کیا یہودی ہے، اپنے خلاف بات کر، کیا اس یہودی کے کہنے کے اوپر مسلمانوں کا قتل عام روک گیا؟ کیا یہ ایمنسٹی، لیکن آواز تو ایمنسٹی نے اٹھائی، مسئلہ پتہ کیا اسی لیے اٹھائی جاتی ہے کہ ہم بڑے زبردست ہیں۔ ہم آپ اندازہ کریں کہ 11 لاکھ بچہ مرا ہے عراق میں اس وجہ سے کہ میڈیسن پہ بین تھا، قتل نہیں کرنے دیا گیا۔ ٹھیک، آپ سوچیں آپ کہ ہم بڑے انصاف پسند ہیں، ہم جہاں جاتے ہیں ہم تو بہتر تھی۔ اب دیکھو ہم نے اسرائیل کے خلاف نہیں بات کی، ہم جائیں گے اگر افغانستان میں تو ہم تو انصاف کے لیے جا رہے ہیں، وہاں لوگوں کو بچانے کے لیے جا رہے ہیں۔ یہ بیسیکلی ایک بہت بڑا ڈیکوائے ہے، اسی لیے میں ایمنسٹی کی ان لوگوں کی جو رپورٹس ہیں نا، ان کو بیسیکلی میں کبھی بھی بیسیکلی سیریس لینا بھی نہیں چاہیے۔ دیکھو نا، جہاں آپ نے روکنے پہ آتے ہو تو وہاں سے جا کے جس وقت آپ 7 سال جنگ چلتی ہے، مسلمان قتل ہو جاتے ہیں، پھر آپ کے جہاز آتے ہیں یوگوسلاویا میں بمباری کرتے ہیں، پھر آپ ملوسوچ کو بھی لے جاتے ہیں۔ جب آپ دارفور میں جو انڈیا کے ساتھ چل رہا ہوتا ہے، آپ آسٹریلین فورسز اتار دیتے ہو، ٹھیک، اور اس میں اپنے ایسٹ تیمور میں، دارفور میں آپ خود پہنچ جاتے ہو، آپ جہاں چاہتے ہو جو مجھ کرنا ہے۔ ایک جگہ صرف امریکہ کو بہت بری طرح چند ہفتوں کے اندر شکست ہوئی، تو ہوتی صومالیہ، چیخے مارتے ہوئے نکل گئے تھے، کیونکہ وہاں تو جیسے کہتے ہیں دیو آمدن والی صورتحال۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، ہمارے تسلی ہوتی ہے کہ ان کو بھی برا کہا، لیکن وہ تو اس برے کو سمجھتے نہیں کچھ، کہتے تم جاؤ جتنے مرضی جاؤ، ہم تو آپ دیکھ لیں، اب جو قتل عام وہاں پر ہو رہا ہے اس وقت، ابھی بھی ہو رہا ہے۔ ابھی میں پچھلے دنوں خالد بشار صاحب سے ترکی میں تھے، تو ان سے یہی گفتگو کہ وائس تک بلند کرنے دینے کے اجازت دی جاتی ہے، لیکن غزہ میں بامبنگ بھی پڑ رہی ہے، سارے معاملات چل رہے ہیں، تماشا بھی لگ رہا ہے، سارے معاملات ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، مذمت بھی ہو رہی ہے اور پالیسیز بھی نہیں رک رہی۔ چلیں ناظرین، یہ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، کل انشاءاللہ پھر ملاقات کریں گے کچھ نئے موضوعات، نئی خبروں کے ساتھ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔